दोस्तों, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि पेपर शुरू होते ही तमाम जवाबात आपके दिमाग से उड़ गए हों और आप अपनी याददाश्त को कोसने लगे हों कि क्यों आप इतनी तैयारी के बावजूद जवाबात भूल गए? अगर आपके साथ ऐसा हुआ है, तो आज की इस वीडियो में हम उन 7 ट्रिक्स के बारे में बात करेंगे जो कि आपकी लर्निंग मेमोरी को बढ़ा सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, प्रोडक्शन इफेक्ट, जिसे उर्दू में पैदावारी असर कह सकते हैं। क्या कभी ऐसा हुआ है कि आपने अपनी गाड़ी लॉक की हो और फिर 5 मिनट बाद ही आप भूल गए हो कि आया आपने उसे लॉक किया था या नहीं? अब आप यही सोच रहे होंगे कि हमें इतनी वाज़ेह चीज़ें याद रखने में इतनी मुश्किल क्यों होती है। इसको ऐसे समझें कि इंसानी याददाश्त 2 मुख्तलिफ अक़साम में तकसीम होती है। नंबर 1, इम्प्लिसिट याददाश्त यानी गैर शऊरी याददाश्त। जैसे आप दांत साफ करने या अक्सर सुबह का नाश्ता करने को याद नहीं रखते क्योंकि आप ये काम बगैर सोचे समझे करते हैं। नंबर 2, एक्सप्लिसिट याददाश्त यानी शऊरी याददाश्त। जब आप किसी इम्तिहान की तैयारी करते हैं तो मालूमात याद रखने के लिए आप शऊरी कोशिश करते हैं। रूटीन की सरगर्मियां जैसे गाड़ी लॉक करना वगैरह आपकी गैर शऊरी याददाश्त में शामिल होती हैं। चूंकि आप ये काम बुनियादी तौर पर बगैर सोचे समझे कर रहे होते हैं, इसलिए 100% यकीन करना मुश्किल होता है कि ये हकीकत में हुआ था। यही वो जगह है जहां प्रोडक्शन इफेक्ट सामने आता है। ये इफेक्ट आपकी गैर शऊरी याददाश्त को शऊरी याददाश्त में तब्दील कर देता है। आपको बस ये करना है कि जो काम कर रहे हों उसे जोर से बोलकर ऊंची आवाज में कह दें कि आप ये काम कर रहे हैं। 2010 की एक स्टडी में साइंसदानों ने शुरका को 2 ग्रुप्स में तकसीम किया। दोनों ग्रुप्स को चंद अल्फाज पढ़ने को कहा गया। एक ग्रुप ने अल्फाज को खामोशी से पढ़ा, जबकि दूसरे ग्रुप ने हर लफ्ज को बुलंद आवाज से दोहराया। इसके कई घंटों बाद जब साइंसदानों ने वो अल्फाज दोनों ग्रुप्स से पूछे, तो वो ग्रुप जिन्होंने ऊंची आवाज में इन अल्फाज को दोहराया था, उन्हें वो अल्फाज दूसरे ग्रुप वालों की निस्बत ज्यादा बेहतर अंदाज में याद थे। तो दोस्तों, इस बात से हमें ये पता चलता है कि सुनने और बोलने की हिस्स का याददाश्त पर कितना गहरा असर होता है। इस सादा लेकिन ताकतवर टेक्निक को अपनी रूटीन में शामिल करके आप अपनी याददाश्त को फौरन तेज करना शुरू कर सकते हैं। नंबर 2, कागज की ताकत। दोस्तों, अगर आप गौर करें तो हालिया चंद सालों में पेंसिल और कागज की मकबूलियत कम हो गई है। ज्यादातर कॉलेजों और यहाँ तक कि कुछ हाई स्कूलों में भी तलबा अपने नोट्स सिर्फ कंप्यूटर पर रिकॉर्ड करते हैं। ये बात दुरुस्त है कि टाइपिंग आपको ज्यादा मालूमात तेजी से लिखने की सहूलत फराहम करती है, लेकिन क्या होगा अगर आपकी टाइपिंग की यही आदत आपकी याददाश्त को कमजोर बना रही हो? 2014 की एक रिसर्च ने एक मवाजना किया उन तलबा के इम्तिहानी नताइज का जो अपने नोट्स टाइप करते थे उन तलबा से जो अपने नोट्स लिखते थे। नताइज से ये बात पता चली कि नोट्स लिखने वाले तलबा ने कंप्यूटर पर टाइप करने वाले तलबा की निस्बत बेहतर नताइज पैदा किए। इसकी बुनियादी वजह यह है कि जब आप किसी चीज़ को लिख कर याद करते हैं तो उस चीज़ का खाका आपके जहन पर नक्श हो जाता है, इसलिए उसे इम्तिहान में लिखना ज़्यादा आसान होता है। टाइपिंग करते हुए चूंकि ध्यान इंफॉर्मेशन की बजाय टाइपिंग प्रोसेस पर ज़्यादा होता है, इसलिए ज़्यादा स्टूडेंट्स वो मालूमात भूल जाते हैं। दोस्तों, चूंकि पेंसिल और कागज़ से लिखाई करना एक सुस्त अमल है, इसलिए इंसानी दिमाग साथ साथ उस इंफॉर्मेशन को भी प्रोसेस करता रहता है। इसके साथ जब इंसान अपनी लिखाई में की गई गलतियों को दोबारा याद करता है तो फिर इसे अगली बार वही गलतियां नहीं भूली होती और वो दुरुस्त मालूमात पेपर में दोबारा लिख आता है। अब चलते हैं अपने अगले पॉइंट की तरफ। नंबर 3, सियाको सबाक के इशारे। दोस्तों, सियाको सबाक आपकी याददाश्त को तेज करता है क्योंकि जब आपको ये पता होता है कि आप जिन मालूमात को याद करने की कोशिश कर रहे हैं उनका सियाको सबाक क्या है, तो फिर आपको वो वाक़यात याद करना आसान लगने लगता है। फर्ज करें आप अपनी पाक स्टडी का कोई वाक़या याद कर रहे हैं। अगर आप महज उस वाक़ये का रट्टा लगा लेंगे तो ऐन मुमकिन है कि वो वाक़या पेपर में आपको भूल जाए।
اس کے برعکس اگر آپ اسی واقعے کو ایک کہانی کے طور پر سیاق و سباق کے ساتھ یاد کریں، جیسے آپ اس واقعے کے دوران وہاں موجود تھے، تو عین ممکن ہے کہ اب آپ پیپر میں اس واقعے کو ہو بہو لکھائیں گے۔ نمبر 4، وقفے سے چیزوں کو یاد کریں۔ ہر طالب علم کو بتایا جاتا ہے کہ امتحان سے پہلے رٹا نہ لگایا کریں، پھر بھی ہم سب نے کبھی نہ کبھی ایسا ضرور کیا ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو ہفتوں سے امتحان کی تاریخ کے بارے میں معلوم ہوتا ہے، لیکن آپ پھر بھی 24 گھنٹوں میں پورے سیمسٹر کا سلیبس یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ نے جو کچھ پڑھا ہوتا ہے اس کا صرف ایک حصہ ہی آپ یاد رکھ پاتے ہیں۔ بار بار کی ریویژن کے باوجود آپ اپنے سبق کو بھول رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے یہ بات یاد رکھیں کہ ہمیں مضبوط یادداشتیں بنانے کے لیے طویل مدتی مشق کی ضرورت ہوتی ہے۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان وقفے سے کسی چیز کو یاد کرنے کی کوشش کرتا ہے تو عین ممکن ہے کہ وہ زیادہ معلومات کو یاد رکھ پائے۔ اس کو جانچنے کے لیے محققین نے 2 مختلف سیکھنے کی تکنیکوں کا جائزہ لیا: ماسکڈ پریکٹس اور ڈسٹریبیوٹڈ پریکٹس۔ ماسکڈ پریکٹس کو آپ رٹا لگانے جیسا سمجھیں، اور دوسری طرف ڈسٹریبیوٹڈ پریکٹس یہ ہے کہ آپ سیکھنے کے عمل کو کئی چھوٹے سیشنز میں پھیلاتے چلے جائیں۔ ایک ہی چیز کا وقفے سے مطالعہ آپ کو وہ معلومات جذب کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ نمبر 5، چیزیں یاد کرنے سے پہلے ذہنی وارم اپ کرنا۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ایتھلیٹس ہمیشہ پریکٹس سے پہلے وارم اپ کیوں کرتے ہیں؟ ایک اچھا وارم اپ آپ کے مسلز کو لچک اور طاقت دیتا ہے تاکہ وہ بہترین کارکردگی دکھا سکیں۔ ظاہر ہے جس طرح آپ میدان میں اتر کر فوراً دوڑنا شروع نہیں کر سکتے، تو اسی کام کی آپ اپنے دماغ سے کیوں توقع کرتے ہیں؟ کسی بھی مسل کی طرح آپ کے دماغ کو بھی اپنی صلاحیت کو زیادہ کرنے کے لیے وارم اپ کی ضرورت ہوتی ہے۔ چونکہ جب آپ کا دماغ تیار نہیں ہوتا تو پھر آپ کے لیے معلومات کو جذب کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے آپ ذہنی وارم اپ کی مشقوں کا استعمال کر سکتے ہیں تاکہ آپ کا دماغ کام کرنے، سوچنے اور یادداشتوں کو محفوظ رکھنے کے لیے تیار ہو جائے۔ مثال کے طور پر آپ کسی چیز کو یاد کرنے سے پہلے کوئی پزل سالو کر سکتے ہیں۔ بڑھتے ہیں چھٹے پوائنٹ کی جانب، جو ہے انٹرلیونگ۔ آپ اپنی یادداشت کو مختلف موضوعات کے درمیان باقاعدگی سے بدلاؤ کر کے بہتر بنا سکتے ہیں۔ انٹرلیونگ مختلف مضامین کو مکس کر کے پڑھنے کا عمل ہے، جس سے آپ کی سیکھنے کی صلاحیت میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ ریاضی سے شروع کر سکتے ہیں، پھر انگریزی کی طرف جا سکتے ہیں، اور پھر ہسٹری پڑھ کر اپنا سیشن ختم کر سکتے ہیں۔ بظاہر انٹرلیونگ سننے میں کافی غیر مؤثر ٹیکنیک لگتی ہے۔ یہ بالکل بلاکنگ کے برعکس ہے، جو شاید سب سے زیادہ استعمال کی جاتی ہے۔ بلاکنگ یہ ہے کہ آپ صرف ایک موضوع کو لمبے وقت تک پڑھتے رہیں۔ آپ پیر کو ریاضی، منگل کو انگریزی اور بدھ کو ہسٹری کے پیپر کی تیاری کر سکتے ہیں۔ بلاکنگ زیادہ تر لوگوں کو زیادہ منطقی لگتی ہے، لیکن انٹرلیونگ اثر میں زیادہ مؤثر ہے۔ مضامین کے درمیان بدلاؤ لانے سے آپ کا دماغ فعال رہتا ہے۔ جب آپ صرف ایک چیز کو ایک وقت میں سیکھتے ہیں تو آپ کا دماغ سست ہو جاتا ہے۔ بار بار انہی چیزوں کو پڑھنے سے انہی چیزوں پر توجہ کم ہو جاتی ہے۔ نمبر 7، آخری مگر سب سے اہم، خود کی جانچ یعنی سیلف ٹیسٹنگ کرنا۔ خود کی جانچ یعنی سیلف ٹیسٹنگ ایک اور مؤثر طریقہ ہے جس سے آپ اپنی یادداشت کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ ایک بار جب آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کچھ یاد کر لیا ہے تو آپ کو انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ جب امتحان آئے گا تو لکھ لوں گا۔ خود ہی اس سوال کا جواب لکھ کر اپنی جانچ کریں۔ خود کی جانچ آپ کو بتائے گی کہ آپ کہاں کمزور ہیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ سوال کے کون سے حصے میں کمزور ہیں اور کس طرح آپ اسے دوبارہ یاد کر سکتے ہیں۔ خود سے سوال کریں کہ اگر آپ ابھی کم ذہنی دباؤ کے عالم میں درست جواب تحریر نہیں کر پا رہے ہیں تو بھلا کل کو کمرہ امتحان میں آپ کیسے بہترین نتائج پیدا کر سکیں گے؟ تو دوستو، میں امید کرتا ہوں یہ ٹیکنیکس آپ کی یادداشت بڑھانے میں اہم کردار ادا کریں گی۔ آپ کے خیال میں مزید وہ کون سی ٹیکنیکس ہیں
کہ جن کے استعمال سے انسان اپنی یادداشت بہتر بنا سکتا ہے؟ کمنٹ کریں۔